जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की टॉक में कुछ कंटेम्प्रेरी इश्यूज़ हैं जो आई थिंक के अंडर रिप्रेजेंटेड हैं मॉडर्न मीडिया में, और आइड लाइक टू स्टार्ट विद फ्यू पॉइंट्स ऑब्वियसली। जिसमें एक सोशल मीडिया है, सोशल मीडिया की सही एप्लीकेशन किस तरह हो सकती है और मॉडर्न एप्लीकेशन के अंदर फ्लॉज़ क्या हैं, उनको रिकग्नाइज़ करना और फिर उनको अमेलिएट करने के लिए कुछ स्ट्रैटेजी डिवाइस करना अपनी पर्सनल इंडिविजुअलिस्टिक कैपेसिटी के मुताबिक। हर बंदे को अल्लाह ने एक रूह अता की है, एक सोच अता की है, एक ज़िंदगी अता की है, और यकीनन इन तीनों चीज़ों के मजमूए में जब आप एक होलिस्टिकली सोचेंगे तो आपको इस चीज़ का एहसास होगा कि जो कंटेंट हम कंज्यूम कर रहे हैं, ये हमारी शख्सियत पे बड़ा गहरा असर रुनुमा कर रहा है, चाहे वो शॉर्ट टर्म में हो, मीडियम टर्म में हो या फिर लॉन्ग टर्म में हो। तो इस चीज़ को रियलाइज़ करते हुए हमने कुछ टॉपिक स्टेट किए हैं। तो सोशल मीडिया पे मैं स्टार्ट लेता हूँ, लेकिन बाकी टॉपिक्स मैं आपको स्टेट कर देता हूँ। जिस तरह हमारे एक अय्याशी का रुझान जो बन गया है, कल्चर क्रिएट हो गया उसके अराउंड, द एक्सेसिबिलिटी, द अवेलेबिलिटी ऑफ ड्रग्स, हमारा जो एक मैट्रिमोनियल शादी कल्चर जो क्रिएट हो गया, द कल्चर सराउंडिंग मॉडर्न मीडिया, और हमारी सेलिब्रिटी ग्लोरिफिकेशन जिसे आप शख्सियत परस्ती, नफ्स परस्ती और इस तरह की कैटेगरीज के अंदर कैरेक्टराइज कर सकते हैं। और सिक्स्थ इज़ दी जो हमारे अंदर एक रुझान पैदा होता जा रहा है बिकॉज ऑफ द लैक ऑफ मैरिजेस, जो प्रोस्टिट्यूशन के अंदर इंक्रीज आ रहा है, और एक फॉर्मल सेक्स वर्क है, और एक इनफॉर्मली जो औरतें इस प्रोफेशन के अंदर जा रही हैं, या फिर कुछ औरतें इसमें ऐसी भी हैं जो इस चीज़ को रियलाइज़ नहीं कर रही कि हम काम ये कर रही हैं, लेकिन अल्टीमेटली वो रोल यही प्ले कर रही हैं माशरे में। तो स्टार्टिंग विद ऑब्वियसली सोशल मीडिया, आई वुड लाइक टू से इसके सोशल मीडिया के अराउंड जो एक कल्चर है, आपको एक एल्गोरिदम फीड कर रहा है इंफॉर्मेशन बेस्ड ऑन व्हाट यू लाइक। तो रादर देन कि हमें वो चीज़ मिले जो हमें चाहिए, हमें वो चीज़ अता हो रही है जो हम चाहते हैं। और अब लाइफ में किसी भी फील्ड में ये चीज़ चेक कर लें, एक बड़ा मशहूर प्रॉवर्ब भी है जो इस चीज़ को डिस्कस करता है कि जो चीज़ आपको चाहिए वो आपको वहाँ मिलेगी जहाँ आप देखना नहीं चाह रहे। यानी अपनी गलतियों को देखकर बंदा अपनी इस्लाह कर पाता है, लेकिन हर वक्त अगर उसको अपनी चाहत की ही चीज़ें नज़र आती रहें, चाहे वो जो भी हों, तो उस सिचुएशन के अंदर इस्लाह की सोच और वो अमल पैदा करना एक गैर मामूली चीज़ होगी। तो बजाय इसके कि हम जो है अपनी गलतियों से सीखें, हम और सीखने की कोशिश करें जिसका हमारी ज़ाती ज़िंदगी से कोई अमलो दखल जिसका नहीं है हमारी ज़ाती ज़िंदगी में। सेकंड चीज़ जो मैं डिस्कस करना चाहूँगा वो है आपका अय्याशी कल्चर। और सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह हू इज़ वन ऑफ द ग्रेटेस्ट मैथमेटिशियंस ऑफ द मुस्लिम माइंड, जिन्होंने इस चीज़ को कैलकुलेट किया कि मुसलमानों के ज़हन में इशू क्या पैदा हो रहा है काउंटर कल्चर के रिजल्ट में, जो क्रिश्चियन और यहूदी तहजीब के साथ उनका तसादुम था। उन्होंने ये बात बड़ी ही अप्रोप्रिएटली फरमाई थी, एंड आई थिंक इट्स वेरी वेरी एप्लीकेबल टू द मॉडर्न टाइम, एंड दैट इज़ के अगर आपने किसी कौम को जंग के बगैर शिकस्त देनी है तो आप उनके अंदर एक अय्याशी का, ज़हनी अय्याशी का एक रुझान पैदा कर दें, जिसमें कि वो हसीन चीज़ों को देखें, इतनी ज़्यादा वो कंटेंट पॉजिटिव चीज़ों को कंज्यूम करें कि उनकी अक्ल, जिसे कहते हैं, खीरा हो जाए। यानी आपकी अक्ल बेसिकली दंग होके रह जाए, इतना ज़्यादा आपको रोशनियाँ और इतनी ज़्यादा एंटरटेनमेंट आपको मिले कि आपकी प्रैक्टिकल थिंकिंग इंटेलिजेंस मिनिमलाइज हो जाए। तो आई थिंक दैट गोज़ अ लॉन्ग वे टू शो कि इवन ये जो मिनिमलिज्म का जो कल्चर शुरू हुआ है कि कम से कम के अंदर आप अपना गुजारा करें, ये एक्चुअली अक्ल में इजाफा करता है, बिकॉज इट रिड्यूसेस स्ट्रेस ऑन द ह्यूमन माइंड, और आपको उन चीज़ों के बारे में सोचने का मौका मिलता है जो कि वाकई आपकी शख्सियत और आपकी नफसानियत, आपकी नफ्सियात के लिए अहम है। तीसरी चीज़ पे हम फिर आ जाते हैं, वो है ड्रग्स, एक्सेसिबिलिटी ऑफ ड्रग्स। आज से पहले कभी किसी इंसानी माशरे में ब्लैक मार्केट की सूरत में इतनी ज़्यादा मिकदार ड्रग्स की थी ही नहीं जो आज आपको ब्लैक मार्केट में इजीली अवेलेबल है, चाहे वो शराब हो, चाहे वो कोकेन हो, चाहे वो साइकेडेलिक क्लास ऑफ ड्रग्स हो, चाहे वो हशीश हो, एवरीथिंग इज़ अवेलेबल, और एनीबडी हु हैज़ लिटिल बिट ऑफ मनी कैन एक्सेस दीज थिंग्स, और वो उसकी बेसिस पे फिर उसकी लाइफ एक और ट्रेजेक्टरी पे चल पड़ती है। तो द कल्चर सराउंडिंग मॉडर्न मीडिया इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज modern media is basically the representative of everything that's happening around the country and the world. हमारी मीडिया में एक फियर कल्चर, एक हाइप क्रिएट करने का कल्चर, एक पर्सनैलिटी को अटैक करने का, ऑडियो लीक्स, वीडियो लीक्स और इस किस्म की चीज़ों को फोरशैडो करना, ज़ातियात पे बात करना, ज़ाती सियासत पे कि इसने मेरे बारे में ये कहा, तो जस्टिस से काजी फायजीसा जो है वो अपनी एंगल से चीज़ों को पेश कर रहा है, बजाय इसके कि आप लार्ज कौमी इंटरेस्ट के ऊपर बात करें।
اور جس کا آلٹرनेट یہ ہے کہ آپ بجائے اس کے کہ اس مین اسٹریم میڈیا کو ابزارو کرنے کے آپ کوشش کریں کہ آپ ڈاکیومنٹری بیسڈ ایویڈنس کو دیکھیں، آپ نیشنل جیوگرافک یا کوئی ایسے چینلز جو آپ کے علم میں اضافہ کریں ان کو دیکھیں، آپ میڈیا کو ایز اے انٹرٹینمنٹ ٹول کنسیڈر نہ کریں، ایز اے انفارمیشن ٹول کنسیڈر کریں، تب آپ کو ریئلائز ہوگا کہ جو انفارمیشن وارفیئر کا جو ایک پرائمری میڈیم جو ہے یہ میڈیا ہے، اور یا تو آپ اس سے مستفید ہو رہے ہیں یا پھر آپ اس کے وکٹم ہیں. رادر دین دیٹ تھنکنگ آئی وڈ سجیسٹ کہ ہم خود سے اس چیز کو پریکٹیکلی دیکھیں. پھر اس کے بعد جو پانچواں پوائنٹ ہے وہ ہے سیلیبریٹی گلوریفیکیشن، اور یہ ہمارے انڈو پاک ریجن میں چونکہ بت پرستی ایک نارم رہا ہے. آئی ووڈ لائک ٹو اسٹیٹ اس کے جب تک ہم شخصیت پرستی سے نہیں نکل سکتے، ہم جیسا آپ عمران خان کی کلاسک ایگزامپل ہے. عمران خان صاحب ایک نظریہ لے کر آئے، ایک سوچ لے کر آئے، ایک سیاست کا طریقہ لے کر آئے، اور ان کے پاس ایک بہت ایک کیرزمیٹک پرسنالٹی تھی. رادر دین کہ عمران خان کو پریکٹیکل ایڈوائس دی جاتی، لیٹس سے ان دا کیس آف عثمان بزدار جو انہوں نے لاہور کے سی ایم لگائے پنجاب کے، ان کو ہر چیز کی ان کو صحیح سمجھا گیا، اور عمران خان صاحب کی تعریفیں اور وہ اتنا ان کی جو پرسنالٹی ہے اس کو اتنا پراپ اپ کیا گیا کہ پورا کلچر کریٹ ہو گیا جو عمران خان کے سپورٹرز تھے. آئی ڈونٹ تھنک دے آر سپورٹرز، دے آر میرلی ورشپرز. اگر آپ ان کو دیکھیں کہ وہ تو ایک قسم کی عبادت کر رہے ہیں، تو عبادت کا حقدار صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے. رادر دین فالوئنگ انٹو دس ٹریپ آئی وڈ سجیسٹ کہ ہم دیکھیں کہ ایک انسان ہے، بجائے کہ ہم اس کو پیڈل پہ رکھیں، ہم اس کے ساتھ ایک دوستانہ تعلق قائم کر کے اس کی صحیح معاملات میں تنقید و اصلاح کرنے کی کوشش کرتے رہیں. اینڈ دا لاسٹ پوائنٹ وچ آئی ہیو ٹو کم ٹو اس کے دی بیکاز آف دی اپیرنس آف ہائپر مٹیریلزم، اور ایک مادہ پرستی کا جو ایک خاص بخار ہے جو ہمارے اوپر طاری ہے، اس نے ہماری یہ جو شادی کلچر ہے، اور جو میں نے سیکس ورک کی بات کی، اس کو اتنا ریسٹرکٹ کر دیا ہے. جیسے آپ بیواؤں میں دیکھ سکتے ہیں، آپ سنگل عورتوں میں دیکھ سکتے ہیں، ان کے اندر رجحان تو ایک پہلے سے ہی ایک نیچرلی ہے ایک انسان میں کہ مجھے دیکھا جائے اور میری خوبصورتی کو اپریشیٹ کیا جائے. لیکن جب اس کو ایک فارمل پلیٹ فارم نہیں دیا گیا تو وہ چیز پھر ایکسٹرنلائز ہوگی، اور وہ پھر معاشرے میں ایک اینٹی سوشل اور ایک ایول ایلیمنٹ کے طور پر سامنے آئی. اینڈ آئی تھنک کہ دیٹس ون آف دا تھنگز وی شوڈ ریکگنائز آلسو کہ پاکستان جیسے ملک میں کم از کم اس کو برا سمجھا جاتا ہے، whereas in lot of parts of the world یہ لیگلائز ہو چکا ہے سیکس ورک. تو اس چیز سے پھر آپ کی نسلوں کی تباہی اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ. اچھا، سو ڈرگس کے راؤنڈ بہت سے ایشوز آپ کو نظر آئیں گے، سراؤنڈ کریں گے ڈرگس کو. اور ڈرگس کی جو مین چیز میں ڈسکس کرنا چاہ رہا ہوں اس کے ایک سائیکولوجیکل ایسپیکٹ ہے کہ جب ایک انسان کسی طرح سے کسی بھی طور کے ذہنی سٹریس کا شکار ہوتا ہے تو وہ اس کو کمپنسیٹ کرنا یا اس کو میلیریٹ کرنا یا اس چیز کو سے اپنے آپ کو ڈسٹینس کرنے کی کوشش میں وہ ایک تھرڈ چیز کو استعمال کرتا ہے. اور میں اس میں ایک اور بھی بات ایڈ کرنا چاہوں گا کہ موسٹ ڈرگس فار ایگزامپل حشیش اور سائیکیڈیلکس یہ آپ کے لیے ایز اے سپلیمنٹ کے طور پر ایکٹ کرتے ہیں. جو لوگ ڈرگس کے بارے میں نہیں جانتے ان کے لیے، رادر دین دی انٹائر تھنگ، مطلب یہ آپ کو پورا کنٹرول نہیں کرتے، یہ آپ کا جو ایگزسٹنگ مینٹل فریم ورک ہے اس کے ساتھ رہتے ہوئے اس کو تھوڑا سا انفلوئنس کر کے شفٹ کرتے ہیں. تو یہ ایک چیز ہے جو عام بندہ جو ڈرگس جس کی کوئی فیملی میں ڈرگس کرتا ہے، بجائے اس کے کہ آپ کسی بندہ جو لیٹس سے اگر وہ ڈرگس میں پڑ گیا ہے، بجائے اس کے کہ آپ اس کو ایلینیٹ کریں اور اس کو ایک کرمنل اور ایول انسان شو کریں کہ وہ ہے، آپ اس کو موٹیویٹ کریں، آپ اس کو رائٹ سائڈ دکھائیں، آپ اس کو فزیکل ایکٹیویٹیز میں انوالو کریں، آپ اس کو کمیونل ایکٹیویٹیز میں انوالو کریں، آپ اس کو نماز کی دعوت دیں. نماز بندے کو ڈسپلن سکھاتی ہے، روزہ انسان کو اپنی باڈی کی مینٹیننس اور اپنی دماغ کی اور اپنی سوچ کی مینٹیننس سکھاتا ہے، غصے کو مینیج کرنا سکھائیں. اور یہ ساری چیزیں آئی تھنک اگر آپ سپروائز کریں اور آپ کے اندر اس کی ریفائنمنٹ ہے تو آپ اس کو وداؤٹ اینی میڈیکل ہیلپ کر سکتے ہیں. ویراز اگر یہ ایشوز کمپاؤنڈ ہو جائیں تو پھر اٹس ان لائکلی کہ یہ چیز آگے جا سکتی ہے. دوسرا عیاشی کلچر میں آئی تھنک ون آف دا تھنگز دیٹ آئی ریئلائزڈ اوور دا 23-4 ایئرز آف مائی لائف از کہ جتنا زیادہ آپ اپنے آپ کو لگژری اور آسانی کے عادی بنائیں گے اتنا ہی آپ کے لیے مشکل ہوگا ان دا فیوچر ٹو لیو دیٹ. تو بجائے اس کے کہ آپ اپنے آپ کو بہت زیادہ فیسلٹیز دیں، آپ اچھے حالات میں جب آپ کے پاس پیسہ آ بھی رہا ہے تب بھی آپ اپنے آپ کو ماڈریٹ رکھیں، اپنی سواری اپنے لائف اسٹائل کو ماڈریٹ رکھیں، تاکہ اف یو آر ٹو لوز دس اسٹف یو ہیو ٹو بی پریپیئرڈ. اور ویسے بھی اگر لیٹ سے کوئی ایسا ایکسیڈنٹ نہیں بھی ہونا، ایٹ سم پوائنٹ آپ نے مرنا ہے، آپ نے یہ سب چھوڑ کر جانا ہے. تو بجائے اس کے کہ ایک دفعہ آپ کو شوق لگے، آپ اس شوق کو گریجولی ابزارو کرتے رہیں. اس میں پوری دنیا میں بہت سی چیزیں آ چکی ہیں جیسے کولڈ شاک تھراپی، آپ ٹھنڈے پانی سے نہاتے ہیں، آپ ایکسٹریم ایکسرسائز کرتے ہیں. دیز تھنگس
help your body and your mind to come into that state of phenomenology जिसके अंदर आप लॉस को बर्दाश्त कर सकते हैं. लेकिन इन एनी केस आई वुड सजेस्ट कि अगर एक इंसान जिसको लाइफ में बहुत ज़्यादा मुश्किलात नहीं आई, उसको हमेशा ये सोचना चाहिए कि अगर आ जाएँ तो एम आई प्रिपेयर्ड, अगर मैं तैयार हूँ ये बर्दाश्त करने के लिए. ये एक बहुत अच्छा सवाल है. और फिर तीसरी चीज़ जो मैं इसमें आता हूँ शादी कल्चर में, इसके बजाय इसके कि हम एक ऐसा कल्चर क्रिएट करें वेयर पीपल आर फोर्स्ड कि वो एक मटेरियल एसेट्स का एक पहाड़ इकट्ठा करें और उसके बाद वो अपनी पर्सनैलिटी को उस पहाड़ के थ्रू रिप्रेजेंट करें. पर्सनैलिटी की असेसमेंट के बेसिस पे वालदैन को चाहिए कि वो अपने बच्चों की शादियाँ करवाएं. और दूसरी शादी का जो कल्चर था, जो जो इफ़ यू आर डिवोर्स्ड आफ्टर यू गॉट गेट मैरिड, वो उसको प्रमोट करना चाहिए ताकि डाइवोर्सीज जो हैं उनके लिए फैसिलिटी हो, बेवा जो है उसके लिए फैसिलिटी हो. और इनफैक्ट अगर एक बंदा अपनी मैरिज के अंदर सेटिस्फाइड नहीं है तो एक एग्जिट रूट जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने तलाक की ऑप्शन रखी है, सो हु आर वी एज अ सोसाइटी उसको कंडेम करने के लिए और उसको ईवल और डीमोनाइज करने के लिए. आई थिंक कि जब तक हम अपने शादी कल्चर के अंदर से बेसिक्स को डिफाइन नहीं करेंगे और ये सारी खुराफात को सेपरेट नहीं करेंगे, ये इशू हमारा चलता रहेगा और ये डोमिनेंट रहेगा. उसकी वजह से बहुत से ईवल्स माशरे में बढ़ रहे हैं जिसके अंदर आप जो है ये पोर्नोग्राफी यंग लोगों में ज़ाहिर है जब उनको लिटरली वो चीज़ नहीं मिल सकती तो उसको कहीं पर सीख करते हैं. और आई थिंक इट लीड्स टू वही जो हमारा अयाशी कल्चर वाला माइंडसेट है कि व्हेन यू आर नॉट सेटिस्फाइड विद योर मैरिज, इवन लेट्स से अगर आपने शादी कर ली और आपको अपनी बीवी फिजिकली अट्रैक्टिव और आपका मेंटल उसके साथ माइंडसेट मैच नहीं कर रहा, आई थिंक दैट्स अ गुड साइन कि आपको वैल्यूएट करना चाहिए कि लॉन्ग टर्म आप इसको मैनेज कर सकेंगे. एंड आई थिंक दैट इज व्हाट्स गोइंग टू डिटरमिन कि आपका कोर्स ऑफ लाइफ क्या है. अगर आप एक औरत या एक मर्द को अपनी लाइफ से नहीं हटा सकते तो बाकी ऑब्स्टिकल्स बहुत से हैं जो आप नहीं हटा सकेंगे. नॉट टू से कि ये आइडियल कोर्स है, लेकिन लेट्स से लास्ट रिजॉर्ट के तौर पे ऑप्शन अवेलेबल होनी चाहिए. और लास्ट में जो आ रहा हूँ, प्रोस्टिट्यूशन और ये जो हमारा कल्चर क्रिएट हुआ है, इट्स एक्चुअली साइन कि हमारी जो यंग माइंड्स हैं, रादर देन गिविंग देम एवेन्यूज एंड पोर्टल्स एंड जॉब्स एंड स्पोर्ट्स एक्टिविटीज एंड ऑल ऑफ दीज थिंग्स सो दैट दे कैन एक्सप्लोर एंड evaluate and subject their talent to these fields and advance the interest of their country, वो बजाय इसके कि ये करें वो अपनी ही सोच की गिरफ्तार हो गए. और अब तो आपके पूरा एक LGBTQ जेंडर चेंज का एजेंडा भी बड़ा प्रॉपरली फंक्शनल है. तो आई थिंक ये कुछ इश्यूज को हमने आउटलाइन किया है. सो वी वुड लव टू हेयर योर सजेशंस एंड थैंक यू. दैट्स इट फॉर टुडे. जज़ाकल्लाह खैर. अस्सलाम वालेकुम.